बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। नाजरीन, आप तक ये खबर पहुंच चुकी होगी कि सेंटोरस मॉल को फिर बंद कर दिया गया है। इसमें ज़्यादा हैरान होने की ज़रूरत नहीं है। ये आवाम के लिए नहीं बंद किया गया, क्योंकि आवाम के लिए जब हम आवाज़ उठा रहे थे कि इसमें क्या क्या इललीगैलिटीज़ हैं, क्या क्या गैर कानूनी काम हुए, उस वक्त बंद नहीं किया गया इसको। लेकिन इसको सेंटोरस मॉल को अब बंद किया गया है। जो आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म सरदार तनवीर और पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म जनाब मियाँ शहबाज शरीफ के दरमियान मीरपुर में जो झड़प हुई है, नाज़रीन, ये बिल्कुल ऐसे ही है जो सेंटोरस को बंद किया गया है, जिस तरीके से राना सनाउल्लाह के ख़िलाफ़ मंशियात का मुकदमा दर्ज कर लिया गया था। हालांकि ख़ुद राना सनाउल्लाह साहब जो हैं वो कहते थे कि यार और मुकदमे थोड़े थे कि आपने मुझ पे मंशियात का मुकदमा डाल दिया। और नाज़रीन, राना सनाउल्लाह के बारे में आप जो मर्ज़ी कहें, लेकिन लोगों ने खुद हुकूमती जमात पीटीआई के जो वर्कर हैं, उन्होंने इस बात को तस्लीम नहीं किया था कि राना सनाउल्लाह फैसलाबाद से लाहौर मंशियात लेके जा रहे थे। लेकिन ताकतवर हल्के जो हैं, हुक्मरान तबका जो है, वो अपने ताकत के नशे में ये सोचता है कि बस ये कर दो, इनसे ये हमने ये किड़क निकालनी है। तो उस वक्त चूँकि राना सनाउल्लाह से किड़क निकाली गई, तो अब ये जो सेंटोरस मॉल को बंद किया गया, गुज़िश्ता रात बंद कर दिया गया। अगर हुकूमत चाहती तो सीडीए से सीधा जाके उनकी फ़ाइल मंगवाती है, और अब मंगवाने की बजाय उनको पहले नहीं पता कि सरदार तनवीर जो है वो पीटीआई के हैं, तो ये काम पहले हो सकता था। राना सनाउल्लाह साहब ये हुक्म पहले दे सकते थे, सीडीए से फ़ाइल मंगवाई जाती और फिर देखा जाता कि ये वारदात कैसे हुई है, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। अब गुज़िश्ता रोज़ मीरपुर में वज़ीर-ए-आज़म ने जाना था। सरदार तनवीर साहब का मौक़िफ़ ये सामने आया है कि मैं आज़ाद कश्मीर का वज़ीर-ए-आज़म हूँ, हमें नहीं बुलाया गया, और मेरे प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने मुझे कहा था कि आपको जाना भी नहीं चाहिए। तो लेकिन इसके बावजूद उनका कहना था मैंने अवाम के वसी तर मफाद में, ये अवाम के जो वसी तर मफाद है ना, ये बड़ा ख़तरनाक लफ्ज़ है, क्योंकि अवाम के वसी तर मफाद में बहुत बड़ी वारदात हो जाती है कौम के साथ। उन्होंने कहा कि मैंने कौम और अवाम के वसी तर मफाद में वहाँ पर जाने का फ़ैसला किया, और जब हम वहाँ पर गए तो हमें जहाँ पे वज़ीर-ए-आज़म का इस्तकबाल होना था, तो वहाँ बैठने की बजाय हमें कहा गया कि रेस्ट हाउस के अंदर चले जाएं। फिर जब वज़ीर-ए-आज़म आए तो बजाय इसके कि हम उनको वेलकम करते, तो वहाँ के जो वापडा के हुकाम थे, उन्होंने जो इनके साथ प्रोटोकॉल पे आईजी और दूसरे कमिश्नर साहब थे, उनको कहा कि जी आप किसका स्टाफ हैं। तो इस पे सरदार तनवीर साहब जो हैं वो काफ़ी सीखपा हुए, और उन्होंने वहाँ पे वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ से गुफ्तगू करना चाहिए, लेकिन उन्होंने कहा बैठ जाए, मैं आपसे बाद में बात करूँगा। फिर जो कुछ हुआ वो आपने देखा है कि हल्की फुल्की जो है वो मौसीकी वहाँ पे सुनने में आई। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को ये चाहिए था कि वो वहाँ पे जा रहे थे, उनको तो चाहिए था कि पहले सरदार तनवीर साहब को दावत देते। अगर सरदार तनवीर साहब ना आते तो फिर ये जो है बारे सबूत जो है, बोझ जो है वो सरदार तनवीर पे आ जाता कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान वहाँ पे आए, और सरदार तनवीर खां उनका किसी भी पार्टी से तल्लक है, वो क्यों ना उनके इस्तकबाल के लिए जाते। लेकिन एक बंदे को बुलाया भी नहीं गया। अगर वो इस्तकबाल के लिए आ गया तो वज़ीर-ए-आज़म मियाँ शहबाज शरीफ साहब को चाहिए था कि उनको आप ख़ुद वेलकम करते, बल्कि उनके कान में कहते कि मुझे याद नहीं रहा, क्योंकि सियासतदान आपको पता है नाज़रीन, झूठ तो बहुत बोलते हैं। तो जब आ गए थे सरदार तनवीर साहब, तो उनके इस कान में एक झूठ ये भी बोल देते कि यार मुझे याद नहीं रहा आपको बुलाना, लेकिन अगर आप आ गए हैं तो आपने बड़ा आला ज़रफ़ी का मुज़ाहरा किया है। और दूसरी तरफ जब चूँकि सरदार तनवीर भी अब वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर हैं, तो वो भी सरदार आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म इसलिए तो नहीं बने कि उनको सरे महफ़िल जो है वो बेइज़्ज़त कर दिया जाए, तो उन्होंने भी इसको अपनी इज़्ज़त पे हमला समझा। तो लिहाजा उसके बाद जो हुकूमत ने ये एक्शन लिया है कि सेंटोरस मॉल को बंद कर दिया गया है, ये बिल्कुल राना सनाउल्लाह पे मंशियात का मुकदमा दर्ज करने जैसा ही है, क्योंकि अवाम इसको कैसे अब मानेंगे। ये तो जो दो वज़ीर-ए-आज़म के दरमियान झड़प हुई है, और झड़प के बाद सेंटोरस मॉल बंद कर दिया गया। अब सेंटोरस मॉल में सारी जो शॉप्स हैं, मुख्तलिफ ब्रांड्स के जो लोग यहाँ पे कारोबार करते हैं, वो सरदार तनवीर की तो नहीं है। वो तो नुकसान तो आप अवाम का कर रहे हैं। तो वज़ीर-ए-आज़म साहब, आपको ये सेंटोरस मॉल नहीं बंद करना चाहिए था, कोई और सियासत कंडा इस्तेमाल करना चाहिए था। अब इसका तो मतलब ये हुआ कि सरदार तनवीर अगर पीटीआई में रहेंगे, तो जब भी यहाँ पे किसी की हुकूमत आएगी जो नॉन पीटीआई होगी, तो सेंटोरस मॉल को ताला लग जाएगा। अब वहाँ पे लोग कारोबार जो कर रहे हैं, तो उनका तो सब कुछ दौ पे लग जाएगा। अब वहाँ पे लोगों के ज़ाती रहायश, ज़ाती अपार्टमेंट भी हैं, और फिर कोई पाकिस्तान का इंटरनेशनल जो है वो कोई ऐसा ब्रांड नहीं है जो सेंटोरस में मौजूद नहीं है। तो इस वक्त सेंटोरस मॉल को बंद करना ये ज़ाती अनाद है। लेकिन नाज़रीन, मैं फिर आपको बता दूं कि सेंटोरस मॉल जो तामीर हुआ,
اس کی فائل جو ہے وہ سی ڈی اے میں موجود ہے. اس میں بے شمار انلیگیلٹیز ہیں. وہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سینٹورس مال کے لیے الگ سے گریڈ اسٹیشن بنایا گیا. وہ سی ڈی اے نے 38 کروڑ روپے کا اپنی جیب سے ان کو گریڈ اسٹیشن بنا کے دیا ہے. تو جناب وزیر اعظم، جناب وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ صاحب، ان معاملات کی انکوائری ہونی چاہیے تھی. جو سی ڈی اے نے ان کو خود سے ان کے اوپر نچھاور کیا ہے قومی دولت کو، اور پھر اس کے علاوہ ایک پوری کی پوری جو ہے وہ جو سروس روڈ تھی وہ ساری کی ساری سینٹورس مال میں ضم کر دی گئی ہے. اس کا کسی نے نہیں پوچھا. اور اس کے علاوہ ناظرین، جو اگر سی ڈی اے میں پڑی ہوئی فائل کو، سینٹورس مال کی فائل کو دیکھا جائے تو جناب سردار تنویر صاحب نے یہاں پہ 5 اسٹار ہوٹل بنانے کا بھی کہا تھا، لیکن وہ 5 اسٹار ہوٹل نہیں بنایا گیا. پچھلے سال ان کو تقریباً 4 ارب روپے جرمانہ ہونا تھا، لیکن سی ڈی اے کے ساتھ مل کے 2 ارب روپے جرمانہ کیا گیا. 1 ارب سردار تنویر صاحب کو مبینہ طور پہ چھوڑ دیا گیا، اور 1 ارب جو ہے وہ سی ڈی اے کے جو حکام بالا تھے جنہوں نے یہ سارا کام کیا، انہوں نے آپس میں بندر بانٹ کر لی. تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو انکوائری طلب ہیں. اس کے اوپر اگر وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ صاحب سی ڈی اے کی یا کوئی اور کوئی کمیٹی بنا دیتے، ایف آئی اے کی کمیٹی بنا دیتے، ایف آئی اے کو کہتے کہ سینٹورس کا کیا کیا ہوا ہے، پھر اس کے اوپر سردار تنویر کے اس کاروباری مرکز کو جرمانہ ہو سکتا تھا. لیکن اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ سینٹورس مال جو ہے وہ اسلام آباد کا اس وقت چہرہ ہے، منہ متھا ہے اسلام آباد کا. پورے ملک سے جو لوگ اسلام آباد آتے ہیں ان کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ سینٹورس مال میں جا کے شاپنگ کریں، اور وہاں پہ جتنے بھی شاپس ہیں، بڑے بڑے شوز کی دکانیں ہیں، کپڑوں کی دکانیں ہیں، اس کے علاوہ سینما ہاؤسز ہیں، وہاں پہ وہ سردار تنویر کے تو نہیں ہیں. اب آپ نے سینٹورس مال کو کر دیا، سیل کر دیا ہے، تو اس کے بعد جو سیل کیا در حقیقت تو آپ نے لوگوں کا کاروبار سیل کیا ہے. وہاں پہ بے شمار لوگ ہیں جو ڈیلی ویجر پہ کام کرتے ہیں، جو ڈیلی ویجر ہیں، جو آتے ہیں بیچارے سارا دن کام کرتے ہیں. لہذا وزیر اعظم پاکستان جناب میاں شہباز شریف صاحب، اگر آپ نے اس سینٹورس مال کو دیکھنا ہے تو پھر سی ڈی اے میں پڑی ہوئی اس کی فائل کو دیکھیں، جہاں پہ 2-3 بندے جو ہیں صرف اس پہ ڈیوٹی کرتے ہیں کہ سینٹورس سے متعلقہ فائل جو ہے اس کی کوئی فوٹو کاپی نہ کروا کے لے جائے، اور اس کی یہ اسکینڈل جو ہے وہ منظر عام پہ نہ جائے، چونکہ اس میں بے شمار کمزوریاں ہیں. لیکن اس طریقے سے جس طریقے سے سینٹورس مال کو سیل کیا گیا ہے، یہ زیادتی ہے، یہ کاروباری افراد کے ساتھ زیادتی ہے. یقینی طور پہ اسلام آباد کے تاجر اس کے لیے نکلیں گے، اس کے لیے احتجاج کریں گے، اور ان کا حق بھی بنتا ہے چونکہ وہاں پہ تاجروں کا بے بہا اربوں روپیہ وہاں پہ انویسٹ ہوا ہے. سردار تنویر صاحب کا تو کچھ نہیں جائے گا. آپ نے سینٹورس مال بند کر دیا ہے، اس پہ سردار تنویر صاحب کا کچھ نہیں جائے گا. ان کی تو وہاں پہ سیکورٹی ہے، ان کے تو وہاں پہ گارڈز ہیں، یا 1-2 ان کے مینیجر وہاں پہ بیٹھتے ہیں. لیکن کاروبار جو ہے وہ عام آدمی کا متاثر ہوگا، نوکری جو ہے وہ عام آدمی کی متاثر ہوگی. لہٰذا میری گزارش ہے رانا ثناء اللہ صاحب سے، وزیر اعظم صاحب سے، کہ بے شک اس معاملے کی تحقیقات کریں کہ باہر ان کے پاس جو پارکنگ کا ایریا ہے وہ کس قانون اور ضابطے کے تحت یہ استعمال کر رہے ہیں. یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ قانون کے مطابق ہو سکتی ہیں، لیکن غیر قانونی طور پہ آپ تاجر برادری کو اپنے خلاف کر رہے ہیں. اور پاکستان کے میرے خیال اسلام آباد کے بڑے بڑے تاجر جو ہیں ان کا یہاں پہ کاروبار ہے سینٹورس مال میں، اور جو لوگ دور دراز سے آتے ہیں ان کی بھی خواہش ہوتی ہے کہ وہ سینٹورس مال کا وزٹ کریں. تو ایک طرح سے یہ تفریحی سینٹر بھی ہے، کاروباری سینٹر بھی ہے. تو ہر لحاظ سے سینٹورس مال جو ہے وہ ایک زبردست پروجیکٹ ہے. لیکن اگر اس کی غیر قانونی حیثیت پہ جانا ہے تو سی ڈی اے جائیں. سی ڈی اے میں جناب اس کی فائل کو دیکھیں تو فائل میں بے شمار ایسی چیزیں مل جائیں گی آپ کو جس سے آپ سردار تنویر کو تختہ مشق بنا سکتے ہیں. لیکن یہ جو حرکت ہوئی ہے، سینٹورس مال کو بند کیا گیا، یہ کاروباری افراد کو تختہ مشق بنایا گیا ہے. یہ کاروباری افراد کے ساتھ زیادتی ہے، یہ سردار تنویر کے ساتھ زیادتی نہیں ہے. تو ناظرین، یہ 2 وزرائے اعظم کا جھگڑا ہے، اور کاروباری لوگ بیچارے اور نوکری کرنے والے لوگ جو ہیں وہ اس میں پس رہے ہیں. امید ہے کہ وزیر اعظم پاکستان اس پہ ضرور غور کریں گے جو میں نے تجویز دی ہے، اور اس کیس کو رانا ثناء اللہ کیس کی طرح نہیں ڈیل کیا جائے گا، بلکہ جو جینون معاملہ ہے اس کو جینون اس فائل کے مطابق، قانون کے مطابق دیکھا جانا چاہیے، نہ کہ کاروباری افراد کا جینا حرام کر دیا جائے. پچھلے دنوں جب سینٹورس مال میں آگ لگی تھی اس وقت بھی اس کو سیل کر دیا گیا، حالانکہ جس فلور پہ آگ لگی وہاں پہ آگ بجھا دی گئی، لیکن اس کا خمیازہ جو ہے وہ سارے کاروباری افراد کو بھگتنا پڑا. پھر اس کے وہ بھی تب کھلا یہ سینٹورس مال جب اسلام آباد کے کاروباری طبقے نے احتجاج اور ہڑتال کی، پھر اس کو کھول دیا گیا. لیکن اب پھر بلا جواز ہے یہ کہ 2 وزرائے اعظم کا جھگڑا ہو کہ اور بند جو ہے وہ سینٹورس مال کر دیا جائے. اور یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے پنجابی میں کہتے ہیں کہ ڈگا کھوتے تو کوڑ کبھار تھے.
اب لڑائی آپ کی ہوئی ہے، سینٹورس مال کو آپ نے بند کر دیا ہے، تو اس کاروباری افراد کے ساتھ اس زیادتی کو بند ہونا چاہیے۔ شمشاد مانگٹ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔